वज़ीर दिफा परवेज़ खटक साहब और मैं इस वक्त हम लाइन ऑफ कंट्रोल पर जा रहे हैं आज़ाद कश्मीर के बॉर्डर पर और इजहार यकजहती के लिए जा रहे हैं उन मजलूम कश्मीरियों के साथ, उनके ख़ानदानों के साथ जो आए दिन हिंदुस्तान की बिला जवाज़ फायरिंग का निशाना बनते हैं और निहत्ते होते हैं, सीज़ फायर वायलेशंस होती हैं। उन्हें ये यकीन दिलाना चाहते हैं कि पाकिस्तान की कौम, पाकिस्तान की आवाम आपके साथ खड़ी है, पाकिस्तान की अफवाज आपके साथ खड़ी है। कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए वजीर खारिजा शाह महमूद कुरैशी, वजीर दिफा परवेज खटक और मशीर कौमी सलामती मोइज यूसुफ का दौरा LOC। मीडिया और अस्करी हुकाम भी वुज़रा के हमरा। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं कश्मीरियों ने 5 अगस्त के इक़दाम को मुस्तरद कर दिया। हक़ खुद इरादियत की जद्दोजहद जारी रहेगी। पाकिस्तानी कौम कश्मीरियों के साथ खड़ी है। कश्मीर हाईवे का नाम तब्दील, श्रीनगर हाईवे नया नाम रख दिया गया। डायरेक्शन बोर्ड्स और साइन बोर्ड नस्ब। श्रीनगर हाईवे का बाकायदा इफ्तिताह 5 अगस्त को होगा। पहले मरहले में मुराद सईद और दूसरे मरहले में वजीर दाखिला एजाज शाह इफ्तिताह करेंगे। दुनिया को ये बावर कराना है कि किस तरह से हिंदुस्तान ने कश्मीर के नहत्ते अवाम पर जुल्म और बर्बरियत का एक तूफान खड़ा किया हुआ है। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने अपनी यूनाइटेड नेशन की तकरीर से लेकर जो सफ़र का आगाज़ किया था, जिसमें कि आज़ादी कश्मीर की तहरीक में एक नई रोक उनकी प्राइम मिनिस्टर साहब ने, और जिस तरह उन्होंने कहा कि वो कश्मीर का सफ़ीर बन के ये काम करेंगे, वो सफ़र जारी है। 5 अगस्त को पाकिस्तान का दुनिया भर में यौम इस्तेहसाल के तौर पर मनाने का ऐलान। यौम इस्तेहसाल के हवाले से यादगारी टिकट का इजरा। कश्मीरी बच्चे के सामने शहीद होने वाले नाना की तस्वीर डाक पर लगा दी गई। कश्मीरी एहतजाज के दौरान दुनिया को भारत का असल चेहरा दिखाएंगे। वफाकी वजीर इत्तला शिबली फराज की मुराद सईद के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा भारत ने कश्मीरियों पर जुल्म और बर्बरियत का तूफान बर्पा कर रखा है। मुराद सईद बोले मोदी कश्मीरियों के लिए नहीं पूरी दुनिया के लिए खतरा है। कश्मीर की आजादी तक जंग जारी रहेगी। कप्तान की टीम में एक और तब्दीली। डॉक्टर फैसल सुल्तान वजीर आजम के मुआवन खसूसी बराए सेहत मुकर्रर। ओहदा वफाकी वजीर के बराबर होगा। इससे कबल वो फोकल पर्सन बराए कोरोना वायरस के तौर पर भी खिदमात अंजाम दे रहे थे। शौकत खानन के CEO भी रह चुके हैं। भारतीय जासूस कुलभूषण ने पाकिस्तान में दहशतगर्दी का एतराफ किया। भारत को कौंसलर रसाई दी लेकिन वो भाग गया। भारत पाकिस्तान को सिक्योरिटी काउंसिल में ले जाकर जाना चाहता है। अटॉर्नी जनरल की कुलभूषण के लिए वकील मुकर्रर करने की इस्तदा कर दी। भारत को अदालती कार्रवाई का हिस्सा बनने का मौका दिया जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हुकूमत को एक बार फिर भारत से राबिता करने की हिदायत कर दी। शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो के दरमियान टेलीफोनिक राबिता। मुल्की सियासी सूरत हाल पर बातचीत। बिलावल भुट्टो ने कहा इमरान खान की हुकूमत में तारीखी करप्शन हो रही है। कोरोना के अदादो शुमार छुपाकर अवाम की जिंदगियों से खेला जा रहा है। महंगाई ने अवाम का जीना मुश्किल कर दिया है। मुस्लिम लीग काफ के अरकान कौमी असम्बली का इजलास। वफाक और पंजाब में इत्तेहाद के मुआवजात पर बातचीत की गई। सियासी सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल किया गया। अगर उस्मान बुज़दार को तब्दील किया गया तो परवेज इलाही उम्मीदवार होने चाहिए। आइंदा इजलास में MPs को भी मदऊ करने के मामलात सामने रखे जाएं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने शहर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा करते हुए सफाई सुथराई और आलाइशें उठाने के काम का जायजा लिया। मुराद अली शाह ने कहा कि शहर के 6 इस्लाम में मजमूई तौर पर 85 आलाइशें कलेक्शन पॉइंट्स बनाए गए हैं, तो दूसरी जानिब मजमूई तौर पर 31,000 टन से जायद बनती है। वजीर बल्दियात नासिर शाह, सईद गनी और मुर्तजा वहाब भी वजीर आला सिंध के हमरा मौजूद थे।
کراچی کے نالوں کی صفائی کا آغاز چیئرمین NDMA کہتے ہیں وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ سے 3 ملاقاتیں ہوئی، کور کمانڈر نے بھی ملاقات کی، ندی نالوں پر تجاوزات بہت زیادہ اور سیوریج کا نظام درست نہیں، کراچی میں روزانہ 20,000 ٹن ویسٹ پیدا ہو رہا ہے، مسائل سمجھنے کی ضرورت ہے، اس لیے موجودہ سیزن میں مسائل کے فوری حل کے اقدامات کر رہے ہیں۔ شہر قائد کے مکین ہو جائیں تیار کر لیں انتظامات، 6 اگست سے موسلا دھار بارشیں ہوں گی، سندھ کے ساحلی علاقوں میں بھی بارشیں خوب برسیں گی، رن آف کچھ اور خلیج بنگال میں ہوا کا کم دباؤ بن رہا ہے، کراچی سمیت زیری سندھ میں اربن فلڈنگ کا بھی خطرہ۔ وفاقی کابینہ کا اجلاس طلب کر لیا گیا، صدارت وزیر اعظم عمران خان کریں گے، ملکی معاشی اور سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال ہوگا، 13 نکاتی ایجنڈا جاری، کابینہ ڈیپٹی گورنر اسٹیٹ بینک پاکستان کی منظوری دے گی، پاکستان کے آفیشیل نقشہ کی تیاری اور اجرا کی منظوری ایجنڈا میں شامل، میڈیا ہاؤسز کے واجبات کی ادائیگیوں پر کابینہ کو بریفنگ دی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا صفائی آپریشن مکمل کرنے کی ہدایات، عثمان بزدار کہتے ہیں کوئی شکایت ملی تو ذمہ داروں کو نہیں چھوڑوں گا، ویسٹ مینجمنٹ کمپنیاں گلیوں محلوں اور بازاروں میں پھیل جائیں، آئلاشوں کی ڈسپوزل کا کام جلد مکمل کیا جائے، انتظامی افسران کو بھی دفاتر سے باہر نکلنے کے احکامات۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی پنجاب میں بڑے منصوبوں کی پیشگوئی، کہتے ہیں تنخواہ دار طبقے کے لیے بڑا منصوبہ لا رہے ہیں، LDA کا $1 ارب سے زائد لاگت کا 35,000 اپارٹمنٹ کا پروجیکٹ جلد لانچ کر دیا جائے گا۔ شیخوپورہ موٹر وے پر خان کا ڈوگرا کے قریب کار اور ٹرک میں تصادم، خاتون سمیت 3 افراد جاں بحق، 1 زخمی، جاں بحق افراد کا تعلق ایک ہی خاندان سے تھا، نعشیں ہسپتال منتقل۔ پاکستان میں کورونا سے مزید 8 اموات، تعداد 5,984 ہو گئی، مزید 330 افراد میں وائرس کی تشخیص، 2,80,028 مریض، سندھ میں 2,224، پنجاب میں 2,148، خیبر پختونخوا میں 1,202، بلوچستان میں 136، گلگت بلتستان میں 55، آزاد کشمیر میں 54 اور اسلام آباد میں 165 مریض انتقال کر چکے ہیں۔ دنیا بھر میں کورونا کے مریضوں کی تعداد 1,83,06,93,000 اموات، امریکہ میں 1,58,365، برازیل میں 94,130، روس میں 14,128، بھارت میں 38,176، ٹرکی میں 5,728، ایران میں 17,190، افغانستان میں 1,284 اور سعودی عرب میں 2,917 اموات۔ چڑیا گھر میں شیر اور شیرنی کی ہلاکت کا نوٹس، اسلام آباد ہائی کورٹ نے زرتاج گل اور امین اسلم کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کا فیصلہ کر لیا، جو ریاستی نمائندے جانوروں کا خیال نہیں رکھ سکتے وہ انسانوں کا کیا خیال رکھیں گے، چیف جسٹس اطہر من اللہ کے ریمارکس۔ بلوچستان میں اسمارٹ لاک ڈاؤن میں مزید 15 روز کی توسیع، دکانیں صبح 9 بجے سے رات 10 بجے تک کھولنے کی اجازت برقرار، جمعہ کو تمام کاروبار بند رہے گا۔ اور ہیڈ کوچ مصباح الحق کا کہنا ہے کہ اچھی کرکٹ کھیلنے کی کوشش کریں گے، 3 ماہ کے طویل وقفہ کے بعد تیاریوں کا اچھا موقع ملا، ٹیم اچھی شیپ میں ہے، اچھی کرکٹ کھیلنے کی کوشش کریں گے، فیورٹ کوئی نہیں، جیت پرفارم کرنے والی ٹیم کی ہوگی۔